बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको अपने शो में लंदन से खुशामदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, आज 4 खबरों पर तफसील से बात करेंगे। इमरान खान एनआरओ क्यों नहीं दे रहे, इसकी क्या वजह है, और बिलावल शहबाज शरीफ के दरमियान क्या खुफिया मुआहिदा तय पाया था, इस पर भी मैं रोशनी डालूंगा। और बरतानिया का जहाज़ पाकिस्तान आने क्यों नहीं दिया गया, इसके हवाले से भी एक बहुत ही अहम खबर है। और शरीफ खानदान के खिलाफ लंदन में टैक्स चोरी की तहकीकात, ये खबर क्या है, इस पर भी तफसील से बात करेंगे। इमरान खान जब भी किसी तकरीब से खिताब करते हैं तो वो एक बात ज़रूर करते हैं कि मैं सियासतदानों को एनआरओ नहीं दूंगा। पहले भी करते रहे, माजी में भी, गिलगित बल्तिस्तान की कैंपेन हो, आज़ाद कश्मीर की कैंपेन हो, या फिर कोई तकरीब हो, तो ये जुमला आप उनकी ज़ुबान से ज़रूर सुनेंगे कि मुझ पर प्रेशर डाला जा रहा है, राब्ते किए जा रहे हैं कि नेशनल रिकन्सिलिएशन ऑर्डर दे दिया जाए, माफ़ कर दिया जाए, केसेस को दबा दिया जाए, लेकिन मैं एनआरओ नहीं दूंगा। माजी के अंदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने एनआरओ दिया, और उसकी बुनियादी वजह मुशर्रफ साहब अपने एक इंटरव्यू में खुद बताते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी कैनवस था वो बड़ा नहीं हो रहा था, पॉलिटिकल पार्टीज की ग्रोथ नहीं हो रही थी, लिहाजा ये ज़रूरी था और वक्त का तकाजा था कि सियासतदानों को एनआरओ दिया जाए। और इसकी बुनियादी वजह वो तमाम केसेस थे जो कई दहाइयों से उनके खिलाफ चल रहे हैं, यानी उनके फैसले नहीं हो रहे, निज़ाम अदल मौजूद नहीं है, और ये फैसले दहाइयों पर मुहित हैं। यानी ये अजीब निज़ाम है निज़ाम अदल कि आपके ऊपर केस है, अदालतें उसका फैसला नहीं करती। याद रखिएगा, बिल्कुल उसी तरह जैसा पाकिस्तान के अंदर इस वक्त तारीखें दी जा रही हैं और तारीखों पर खेला जा रहा है। जब तारीखें लंबी होंगी, फैसले नहीं होंगे, तो एक फ्रस्ट्रेशन निज़ाम के अंदर पैदा हो जाती है। लोग रोज़ सुन सुन कर उनके कान पक जाते हैं कि ये कैसा निज़ाम है जिसमें सज़ा भी नहीं है, जिसमें जज़ाई जज़ा नज़र आ रही है, और जज़ा इस तरह कि आप डिलिंग टैक्टिक्स यूज़ करते हैं। तो ये एक रीज़न बनी, मुशर्रफ ने नेशनल रिकन्सिलिएशन ऑर्डर दिया। लेकिन जो सबसे अहम जो चीज़ थी, याद रखिएगा कि मुशर्रफ ने आइन को तोड़ा। अपने गैर जमहूरी जो इक़दामात थे उन्हें जमहूरी बनाने के लिए, यानी दुनिया के सामने एक अपना जमहूरी चेहरा पेश करने के लिए एक कोशिश की। लेकिन वो लोग, यानी मुशर्रफ जैसे आमिर, जब इक़्तिदार में ज़ोर बाजू पर आएंगे तो पाकिस्तान की आवाम और तारीख़ कभी भी उन्हें माफ़ नहीं करेगी, क्योंकि जमहूरी रास्तों से हुकूमत में उन्होंने आने की कोशिश नहीं की, बल्कि अपने आप को एक जमहूरी लीडर बनाने की कोशिश की। तो फिर उन्होंने जमहूरी ताकतों से हाथ मिलाया कि उन्हें मान लिया जाए कि वे एक जमहूरी लीडर हैं, उनकी एक एग्जिस्टेंस है। आज इमरान खान क्यों बात कर रहे हैं बार बार नेशनल रिकन्सिलिएशन ऑर्डर की? चूंकि ये सब मिलकर एनआरओ मांग रहे हैं। माजी के अंदर भी यही कुछ होता रहा। अब सवाल ये पैदा होता है कि माजी में एनआरओ क्यों दिया गया और आज इमरान खान एनआरओ क्यों नहीं देना चाहते। याद रखिएगा व्यूअर्स, माजी के अंदर हालात कुछ और थे। मुशर्रफ एक आमिर था, उस वक्त पाकिस्तान के पास, यानी जमहूरी निज़ाम के पास कोई ऑप्शन मौजूद नहीं था, और मुशर्रफ ही चाहता था कि उसको जमहूरी यानी डेमोक्रेटिकली पाकिस्तान की आवाम जो है वो कबूल कर ले। लेकिन जैसा मैंने पहले भी कहा कि जब आप चोर रास्तों से आएंगे इक़्तिदार के अंदर, तो पाकिस्तान की आवाम क्या आपको वक्त भी कबूल नहीं करेगा। और यही कुछ हुआ मुशर्रफ के साथ। और मुशर्रफ ने बाद में खुद भी एडमिट किया कि एनआरओ देना उसकी सबसे बड़ी गलती थी, जिस पर वो हमेशा पछताता रहेगा। और करियर की सबसे बड़ी गलती, आज अगर इमरान खान ये बात करता है कि जनाब मैं एनआरओ नहीं दूंगा, तो उसकी बुनियादी वजह ये है। आपको याद रखना होगा कि जो फ़र्क है, माजी में एनआरओ मुशर्रफ ने क्यों दिया और अब इमरान खान एनआरओ क्यों नहीं देना चाहते, इसकी बुनियादी वजह, अब इमरान खान को अपनी जमहूरी फेस को, यानी एक जमहूरी पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। कोई मफादात की जंग नहीं है, इक़्तिदार पे रहने की जंग नहीं है, ख्वाहिश नहीं है। एक जमहूरी निज़ाम के तहत ये हुकूमत बनी और पाकिस्तान के अवाम के पास एक ऑप्शन मौजूद है, यानी 2 पार्टी सिस्टम के बाद एक तीसरी ताकत भी इस वक्त मैदान में है। और पाकिस्तान इस जमात को उस वक्त तक अवाम जो है कबूल करेगी जब तक ये डिलीवर करेंगे। और अब मामला सिर्फ चीज़ों को डिलीवर करने का है, कारकर्दगी का है। यहाँ पर सिर्फ ज़ोर और धौंस की सियासत नहीं है जो माजी में होता रहा और जिसने मुशर्रफ ने जिस सियासत को जन्म दिया। व्यूअर्स, आज दोबारा प्राइम मिनिस्टर की तरफ से ये बात करना बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है चूँकि मेरी जिन लोगों से नून लीग में भी बात हुई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी जिन लोगों से बात होती है, बिटवीन द लाइन्स और बैकडोर कोशिश की जा रही है कि जनाब कोई डील की जा सके, कोई बात आगे बढ़ाई जा सके। और याद रखिएगा, अदालतों में केसेस के फैसले इस वजह से नहीं हो रहे कि डीलिंग टैक्टिक्स यूज़ की जा रही हैं,
وقت کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے، وقت کو کل کیا جا رہا ہے، اور جس طرح وقت آگے بڑھتا جائے گا کیسز کی اہمیت بھی کم ہوتی جائے گی، اور نظام اس پورے سسٹم کو ان تمام کیسز کو آٹومیٹکلی فرسٹریٹ کر دے گا. یعنی فرسٹریشن کا شکار نظام آپ کے سامنے ہے، فرسٹریشن کا شکار جو ایک مفلوج، جس کی کل بھی ہم نے بات کی تھی کہ سسٹم کے خلاف جو عمران خان کی جنگ ہے، اصل میں وہ یہ جنگ ہے. تو سوال یہ تھا کہ ماضی میں کیوں نہیں دیا گیا؟ مشرف کے مفادات تھے. آج اس لیے نہیں دیا جا رہا کہ عوام کے مفادات ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کبھی بھی ان کو کسی قسم کا NRO نہیں دے گی، یہ یاد رکھیے گا. بلاول زرداری نے آج PDM اور شہباز شریف کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا، اور اگر میں یہ کہوں کہ شہباز شریف کو آئینہ دکھایا ہے تو یہ بالکل غلط نہیں ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ آئینہ کیوں دکھایا گیا اور بلاول PDM پر کیوں تنقید کر رہے ہیں؟ ویورز، آج بلاول کی طرف سے جو سٹیٹمنٹ سامنے آئی وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر PDM ہمارے ساتھ مل کر چلتی تو لانگ مارچ ہوتا، لانگ مارچ کے لاہور پہنچنے سے پہلے عثمان بزدار کا استعفیٰ اور اسلام آباد پہنچنے سے پہلے عمران خان کا استعفیٰ ہمیں مل جاتا. خیر، یہ خواہش ہے، اور خواہشیں بہت ایسی ہوتی ہیں جو کبھی پوری نہیں ہوتی، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر ہماری بات مانی جاتی تو اب اس وقت نتائج مختلف ہوتے، اور اس فارمولے کا اس سے پہلے علم تھا شہباز شریف کو. اب سوال یہ ہے کہ آئینہ کیوں دکھایا اور کیوں تنقید کر رہے ہیں، اور اب یہ جتنے بھی راز تھے ان سے پردہ کیوں اٹھا رہے ہیں؟ آپ کو یاد ہوگا پاکستان تحریک انصاف نے جب سے اعلان کیا ہے کہ مشن سندھ، اب ہم اپنی حکومت سندھ کے اندر بنائیں گے، اس وقت سے مسلم لیگ نون بھی ایکٹیو ہو گئی پاکستان تحریک انصاف کے اس اعلان کے بعد، اور پاکستان پیپلز پارٹی بھی ایکٹیو ہو گئی. چونکہ یاد رکھیے گا پاکستان پیپلز پارٹی کا مقابلہ پاکستان تحریک انصاف سے نہیں ہے، چونکہ جب یہ جماعتیں الیکشن میں جائیں گی تو ان تمام جماعتوں کا ایک دوسرے سے مقابلہ ہوگا. یہی وجہ تھی کہ کیمپین کی گئی ہے نون لیگ کی جانب سے سندھ کے اندر پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے پلیٹ فارم سے، اور وہ چارج شیٹ حکومت کے خلاف نہیں تھی بلکہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف تھی. اسی لیے بلاول سندھ سے باہر آ کر ایک اپنی اننگز کھیل رہا ہے، اور اس قسم کے بیانات جو ہیں وہ دیے جا رہے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیوں آئینہ دکھایا گیا؟ وہ اس لیے آئینہ دکھایا گیا کیونکہ الیکشن میں مقابلہ ان تمام جماعتوں کا ہوگا، اور وہ نتائج جو پاکستان پیپلز پارٹی نے حاصل کرنے تھے PDM کے پلیٹ فارم سے وہ انہوں نے حاصل کر لیے، فائدے اٹھانے تھے وہ اٹھا لیے. اور اب بلاول ہو یا پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی بھی رکن ہو، اس کی کوشش یہ ہوگی کہ وہ ان تمام اہداف پر جو ہے وہ ضرب لگائے، انہیں ٹارگٹ کرے جو پاکستان پیپلز پارٹی کو مضبوط بنائیں گے اور پاکستان مسلم لیگ نون کو کمزور کریں گے. شہباز شریف صاحب کی ایک اپنی پوزیشن ہے پارٹی کے اندر، اور وہ اتنی کمزور پوزیشن ہے، یعنی وہ ایک بات کرتے ہیں دن میں، اور رات کو اس بات کے رد عمل میں ایک اور ترجمان صاحبہ جو ہیں وہ آ جاتی ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ یہ ان کی ذاتی حیثیت میں ایک بیان تھا، اس کا پارٹی کے نیریٹو سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور یہ اس چیز کا فائدہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بلاول صاحب بھی اٹھا رہے ہیں، اور اسی لیے انہوں نے ان کو آئینہ دکھایا، اور وہ کہتے ہیں کہ ایک بے اختیار صدر ہیں شہباز شریف صاحب. ترجمان کچھ اور ہے، بیان کرتی ہے، اور وہ بعد میں آ کر کہتی ہے کہ ان کا ذاتی بیان ہے، وہ پارٹی کے صدر ہیں، ان کا بیان حتمی اور پارٹی کی پالیسی ہونا چاہیے. یہ اس سے بڑا اگر میں کہوں کہ تاریخی ذلت اور تاریخی اگر کسی شخص کو آئینہ دکھانا ہو تو اس سے زیادہ اہم لمحہ فکریہ شہباز شریف کے لیے نہیں ہو سکتا کہ ان کی اپنی جماعت میں کیا حیثیت ہے. اور وہ لوگ جو کہتے تھے کہ جماعت کے اندر ایک ہی بیانیہ ہے، آج ان کو پتہ چل گیا ہوگا کہ کس قسم کے فیصلے ہوتے ہیں، کس قسم کے بیانات دیے جاتے ہیں، اور دونوں گروپس یعنی دو کیمپس جو مسلم لیگ نون میں بنے ہوئے ہیں ان کی آپس کی لڑائی، پارٹی کو کنٹرول کرنے کی لڑائی، کس طرح اس کا فائدہ جو ہے وہ دیگر جماعتیں اٹھا رہی ہیں. اور خیر فائدہ اپوزیشن اکٹھی نہیں ہے، اس کا فائدہ پاکستان تحریک انصاف کو تو خیر ہو ہی رہا. آج کابینہ کی میٹنگ، دو خبریں بہت ہی اہم ہیں، ایک انتخابی اصلاحات اور ایک ریڈ لسٹ کا معاملہ آج کابینہ کی میٹنگ کے اندر بھی اٹھایا گیا ہے. انتخابی اصلاحات کے حوالے سے آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا کیا موقف ہے. کسی قسم کی ڈیلیبریشن میں انہوں نے حصہ نہیں لیا، اور نہ ہی کسی قسم کی پروپوزلز جو ہیں ان کی طرف سے ٹیبل کی گئی. اور دوسری طرف ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی کا رویہ بھی دیکھا. فاروق اشنائک میدان میں آئے اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ وقت کی ضرورت نہیں ہے، کس طرح ممکن ہو سکے گا، اور بہت سارے انہوں نے کنسرنز اپنے شو کیے. بلکہ یہاں تک کہا گیا کہ اگر کوئی ایلفی
मशीन में डाल देगा तो फिर इसे नकारा बनाया जा सकता है, बायोमेट्रिक का निज़ाम, उसकी रिकग्निशन कैसी होगी, वगैरह वगैरह। और सबसे जो इम्पोर्टेंट और अजीब किस्म की मंतक अब बिलावल की तरफ से दी गई कि लोड शेडिंग जिस मुल्क में हो वहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की बात की जा रही है। पाकिस्तान की आवाम को अगर साफ और शफाफ इलेक्शन नहीं मिलेंगे तो फिर किस किस्म की जमहूरियत की ये तमाम सियासी जमातें बात करती हैं। हर इलेक्शन में हर सियासी जमात ये ज़रूर कहती है कि जनाब धांधली हुई है, जिताया गया है। अगर पाकिस्तान के अंदर रिफॉर्म्स लाने की कोशिश की जा रही है ताकि तमाम सियासी जमातों का ये जो कंसर्न होता है इसे एड्रेस किया जा सके, तो फिर बदनीयती किस बात की है? बदनीयती व्यूज़ ये है कि अगर ये इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स आ गई तो फिर धांधली नहीं हो सकेगी। और यही वजह है कि वो तमाम सियासी जमातें जो माजी के अंदर इलेक्शन जीती रही और किस तरह जीतती रही, उसका अगर मैं ये कहूँ कि मुंह बोलता सबूत इनकी इस वक्त की स्टेटमेंट्स हैं तो गलत नहीं होगा, क्योंकि एक रास्ता है धांधली का इक़्तिदार में आने का, हमेशा के लिए रुक जाएगा अगर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग और इंतखाबी इस्लाहात जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर आ जाती हैं। आज काबीना की मीटिंग के अंदर ये मामला भी उठाया गया और इम्पॉर्टेंट इसलिए था क्योंकि मुल्क के अंदर इलेक्ट्रॉनिक रिफॉर्म्स आना, ये जो आपके इंतखाबी इस्लाहात हैं, इलेक्शन रिफॉर्म्स आना बहुत ही ज़रूरी है। दूसरी जो अहम चीज़ आज वहाँ पर जिक्र हुआ, एक चार्टर्ड त्यारा है जो बरतानिया से पाकिस्तान पहुँचना है 11 सितंबर को। इसकी ख़ुसूसी इजाज़त पाकिस्तान से मांगी गई। आज ये मामला उठाया गया और इसमें असद उमर और दूसरी तरफ शेख रशीद ने जो अपने कंसर्न्स जो थे वो शो किए कि अगर पाकिस्तान को बरतानिया रेड लिस्ट से नहीं निकालता, यानी हमारे जहाज़ों को अगर बरतानिया में उतरने की इजाज़त नहीं है, तो फिर क्यों हम बरतानिया के एक चार्टर्ड प्लेन को पाकिस्तान में उतरने की इजाज़त दें। 123 डिपोर्टीज़ हैं, उन लोगों को जिन्हें यहाँ से डिपोर्ट किया गया है इस्लामाबाद उतरने के लिए ये इजाज़त मांगी गई थी, लेकिन अब फैसला ये किया गया है और कहा यह गया है कि कोशिश की जाए कि पाकिस्तान का नाम रेड लिस्ट से निकाला जाए और इस जहाज़ को उतरने की इजाज़त ना दी जाए। इससे पहले भी आपको याद होगा एक जहाज़ चार्टर्ड प्लेन पाकिस्तान गया, डिपोर्टीज़ जो यहाँ से गैर कानूनी तौर पर मुल्क में दाखिल होते हैं, जिन अफराद को डिपोर्ट किया जाता है और पाकिस्तान के हवाले किया जाना था, एक जहाज़ इसी तरह का गया जो पाकिस्तान में फिर उतरा भी। लेकिन अब चूँकि कंसर्न्स पाकिस्तान के बहुत ज़बरदस्त किस्म के हैं और हर तरफ से कहा भी जा रहा है आपके गवर्नमेंट लेवल के ऊपर भी और यहाँ पे जो मिनिस्टर्स मौजूद हैं कि पाकिस्तान के कंसर्न्स को एड्रेस नहीं किया गया और डेटा शेयरिंग की जो बात की जा रही है वो बिल्कुल गलत है। और पाकिस्तान ने डेटा शेयर किया और फिर कमेटी की बात भी की गई, डोमिनिक राब का जो हालिया दौरा था कि एक टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर ये फैसला किया जाएगा। तो ये एक इंतहाई अहम स्टेप है जो पाकिस्तान की तरफ से उठाया गया। फिर आखिर में डॉक्टर शहबाज गिल की जानिब से दावा किया गया है कि बरतानिया के अंदर कोई इंक्वायरी हो रही है और वो इंक्वायरी क्या है, वो ये कहते हैं कि वारदात पुरानी तरीका नया, टैक्स चोरी के लिए हिल मेटल से होने वाली आमदन को छुपाया गया। पाकिस्तान से नौकरों के नाम पर पैसा लॉन्डर करने वालों ने सऊदी अरब से लंदन पैसा आमदन नहीं अखराजात की मद में मंगवाया ताकि टैक्सेस से बचा जा सके, चूंकि शरीफ खानदान को टैक्स देते हुए मौत पड़ती है। फिर वो ये भी कहते हैं, दावा करते हैं कि चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से ना जाए। शरीफ खानदान के खिलाफ लंदन में भी टैक्स चोरी की तहकीकात और बरतानवी कानून के मुताबिक 45% टैक्स अदायगी लाजमी है, जबकि शरीफ खानदान वहां सिर्फ 20% टैक्स अदा कर रहा है। बिल्कुल वालिद मोहतरम के नक्शे कदम पर चलते हुए 25% यानी तकरीबन 6 मिलियन पाउंड टैक्स चोरी, ये दावा किया गया है डॉक्टर शहबाज गिल की जानिब से कि इस किस्म की कोई इंक्वायरी हो रही है। याद रखिएगा, बरतानिया के अंदर टैक्स चोरी करना बहुत बड़ा जुर्म है और अगर कोई शख्स टैक्स चोरी करता पकड़ा जाए तो उसके खिलाफ बहुत सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाती है। और आपको याद ये भी रखना होगा कि HMRC जब टैक्स चोरी की कोई इन्वेस्टिगेशन शुरू करता है तो अगर वो चाहे और उसे शक हो तो वो 20 साल पुराने रिकॉर्ड्स भी तलब कर सकता है। और ये इंक्वायरी अगर इस हद तक आगे बढ़ जाए, यानी जहाँ पे सीरियस कंसर्न्स और सीरियस किस्म की डाउट्स पाए जाएं, तो HMRC के पास ये अथॉरिटी है कि वो आपके मोबाइल फ़ोन्स भी चेक करे, आपकी ईमेल्स भी चेक करे, आपकी टेलीफोन कॉल्स भी चेक करे, यानी ये मामला ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो सकता है। और अगर ये दावा जो डॉक्टर शहबाज गिल की तरफ से किया गया है, अगर इसमें कुछ सदाकत है तो यकीनन मुश्किल होगा एक बार फिर
اگر سیٹسفائی یہ برطانیہ کے HMRC کو نہ کر پائے شریف خاندان کے لیے، اگر اس خبر میں صداقت ہے. میں نے کوشش کی ڈاکٹر شہباز گل سے رابطہ کرنے کی، ان کا موقف جاننے کی، لیکن ان سے رابطہ نہیں ہو سکا. موقف ان کا یہاں پر موجود ہے اور ٹویٹ بھی موجود ہے، اور ہمیں منتظر رہنا پڑے گا، انتظار کرنا پڑے گا کہ اس قسم کی کوئی انکوائری اگر برطانیہ میں ہو رہی ہے تو اس کی تفصیلات کیا ہیں. لیکن ڈاکٹر شہباز گل کی طرف سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ اس قسم کی تحقیقات کا آغاز یہاں پر ہو گیا ہے. میں آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں، برطانیہ کے اندر چونکہ اب وقت ہے ٹیکس ریٹرنز جمع کروانے کا، اور اس کی ڈیڈ لائن جنوری 2022 ہے، یعنی جو پچھلا سال تھا ٹیکس ایئر، اس کی جتنی بھی ٹیکس ریٹرنز ہیں، یہ برطانیہ کے اندر وہ لوگ جو بزنس کرتے ہیں وہ اس چیز سے بخوبی واقف ہیں کہ آپ کو اپنے ٹیکس ایئر کے اندر ٹیکس ریٹرنز جمع کروانی ہوتی ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح پاکستان میں FBR میں آپ کو اپنی ٹیکس ریٹرنز جمع کروانی ہوتی ہیں. تو اگر کوئی ایسی ڈیولپمنٹ موجود ہے، کیونکہ اس وقت لوگ اپنی ٹیکس ریٹرنز جمع کروا رہے ہیں کہ آپ کی کمپنی نے کتنا بزنس کیا، کتنے اخراجات آئے، کتنی آمدن رہی، کتنا فائدہ ہوا، یہ تمام تفصیلات جو ہیں وہ HMRC کو دی جا رہی ہیں، اور آج کل میں یہ معاملات برطانیہ پورے میں ہی چل رہے ہیں. تو ہمیں انتظار کرنا ہوگا کہ شہباز گل صاحب کی اس خبر میں کتنی صداقت ہے. اگر ایسا کچھ ہوا تو یقیناً یہ ایک بہت میجر بریک تھرو ہوگا، چونکہ برطانیہ میں ٹیکس چوری کی بہت سنگین سزا موجود ہے. ویورز، یہ ہمارا آج کا شو تھا. اپنے کمنٹس ہمیں ضرور بھیجیے گا، اور جاتے جاتے میرا ایک سوال بھی ہے، کیونکہ مجھے کم از کم آج یہ اچھا نہیں لگا کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ایک تقریب کے اندر موجود ہے، اور وہاں پر وقت کا وزیر اعظم بھی موجود ہے. عدالتوں کو اپنے آپ کو ایسی تقریبات سے دور رکھنا چاہیے، کیونکہ میرے نزدیک جب آپ پبلکلی جا کر لوگوں سے ملیں گے، وقت کے وزیر اعظم سے ملیں گے، منسٹر سے ملیں گے، باقی لوگوں سے ملیں گے، تو پھر ایک امپریشن جاتا ہے، اور امپریشن یہ ہے کہ شاید عدالتیں انڈیپینڈنٹ کام نہیں کر رہی. بالکل اسی طرح جس طرح ہم نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی جو پرسنل فنکشنز تھے ان میں بھی حال دیکھا کہ میڈیا آنرز بھی آ رہے ہیں، آرمی کے لوگ بھی آ رہے ہیں، اس کے علاوہ سیاستدان بھی آ رہے ہیں. تو پھر کس طرح فیصلے ہوں گے جنہیں آپ نیوٹرل فیصلے کر پائیں گے؟ برطانیہ کے اندر ایک مثال نہیں ملتی کہ جہاں پر چونکہ کوڈ آف کنڈکٹ ہے ججز کا کہ وہ نجی محفلوں میں جائیں یا کسی تقریبات میں جائیں. یہ ایک اچھا اقدام ہے جو حکومت نے کیا. چیف جسٹس صاحب کو چاہیے تھا، یہ ان کا اپنا اختیار ہے، لیکن انصاف کا تقاضا یہ ہے، کوڈ آف کنڈکٹ کا تقاضا یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو ان تقریبات سے دور رکھیں. اپنے کمنٹس ہمیں ضرور بھیجیے گا، اور یہ ضرور بتائیے گا کہ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے، چیف جسٹس کو جانا چاہیے تھا یا نہیں جانا چاہیے تھا. ویورز، اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا، کیونکہ آپ کا اپنا چینل ہے. کمنٹ ضرور بھیجیں. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.